बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम हज पॉलिसी की तफसील देखते हैं कि हज कितने लाख का होगा और हज की दरख्वास्तों की वसूली कब होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ। वफाकी काबीना ने हज पॉलिसी 2025 की मंजूरी दे दी। 1,79,210 आज़मीन हज की शहादत हासिल कर सकेंगे और हज पैकेज 10,65,000 से 10,75,000 के दरमियान होगा। हज दरख्वास्तों की वसूली का शेड्यूल जारी कर दिया जाएगा। वजारत मजहबी अमूर ने ख्वाहिशमंद बैंकों से 25 नवंबर तक क्वाइफ तलब कर लिए। पाकिस्तान से आइंदा साल 1,79,210 आज़मीन हज की शहादत हासिल कर सकेंगे। हज कोटा गवर्नमेंट स्कीम और प्राइवेट हज स्कीम में 50% के तनासब से तकसीम होगा। ज़राए का कहना था कि तवील दौरानिए का हज 38 से 42 और मुख्तसर दौरानिए का हज 20 से 25 रोज़ पर मुहित होगा। आज़मीन हज के लिए सऊदी हुकूमत से मंजूर शुदा वैक्सीन लाजमी करार दे दी गई। वफाकी काबीना ने फैसला किया है कि हज 2025 के दौरान इंतकाल करने वाले आज़मीन के अहल खाना को अब 20 लाख रुपए मुआवजा दिया जाएगा, जबकि ज़ख्मी आज़मीन हज को 10 लाख रुपए मुआवजे के वो अहल होंगे। इस साल 12 साल से कम उम्र के बच्चों को हज पर जाने की इजाज़त नहीं होगी। खिदमात को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए काबीना ने नाज़िम का नया किरदार मुतारिफ़ कराया, जो हजाज की बहबूद की निगरानी के लिए ज़िम्मेदार है। हर 100 हाजियों के लिए एक नाज़िम को तफवीज़ किया जाएगा, जिसमें फलाई अमले में से एहलकार मुंतखब किए जाएंगे। हज को रंदाजी में पहली बार हज करने वाले अफराद को तरजीह दी जाएगी, ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस मजहबी फरीज़े को अदा कर सकें। अल्लाह पाक हमें भी हज करने की सआदत नसीब फरमाए। उसके बाद हम बात करते हैं कि जुडिशनल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 7 रुकनी आइनी बेंच तश्कील दे दिया। सीनियर तरीन जज जस्टिस अमीनुद्दीन साहब बेंच के सरबराह होंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा का पंजाब से आइनी बेंच के लिए तकर्रुर कर दिया गया है, जबकि जस्टिस नईम अख्तर अफगान साहब और जस्टिस जमाल मदोखेल साहब बलोचिस्तान से बेंच में शामिल हैं। इसी तरह जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर साहब और जस्टिस हसन अज़हर रज़वी साहब सिंध से आइनी बेंच में शामिल हैं, जबकि जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहिबा खैबर पख्तूनख्वा से बेंच में शामिल हैं। जुडिशनल कमीशन ने 7-5 के तनासब से तकर्रुर किया है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी साहब की ज़ेर सदारत होने वाले जुडिशनल कमीशन के पहले इजलास में 7 रुकनी आइनी बेंच तश्कील दे दिया गया है। आइनी कमीशन का हिस्सा बनने वाले इन जजेस में 3 वो जजेस भी शामिल हैं जो मखसूस नशिस्तों पर अक्सरीती फैसला देने वाले 8 जजेस में शामिल थे, लेकिन हैरान कुन तौर पर चीफ जस्टिस साहब की जानिब से बेंच तश्कील की मुखालफत में वोट दी जाने का इंकशाफ है। जुडिशनल कमीशन के होने वाले इजलास में सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब और जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ने शिरकत की। इजलास में अटारनी जनरल ऑफ पाकिस्तान मंसूर उस्मान अवान साहब, वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारर साहब, नुमाइंदा पाकिस्तान बार कौंसल अख्तर हुसैन साहब भी इजलास में शरीक हुए। इसके अलावा पीपल्स पार्टी के सीनियर फ़ारूक एच नाइक साहब, मुस्लिम लीग नून के शेख आफ्ताब अहमद साहब, PTI के उमर अयूब साहब और शिबली फराज साहब भी
شریک تھے، جبکہ اجلاس میں خاتون ممبر روشن خورشید صاحبہ بھی شریک تھیں۔ اجلاس میں 7 رکنی آئینی بینچ تشکیل دیا گیا۔ 7 رکنی آئینی بینچ تشکیل کا فیصلہ 7-5 کے تناسب سے ہوا۔ چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب، جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس منیب اختر صاحب، عمر ایوب اور شبلی فراح صاحب نے بینچ کی تشکیل کی مخالفت میں ووٹ دیا، جبکہ جسٹس امین الدین صاحب، اعظم ندیر تاڑر صاحب، اٹارنی جنرل اور اختر حسین صاحب نے حق میں ووٹ دیا۔ فاروق ایچ نائک صاحب، آفتاب احمد صاحب، روشن خورشید صاحبہ نے بھی حق میں ووٹ دیا۔ اس کے بعد ایک اور نیوز شامل کرتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے وفد اور مولانا فضل الرحمان صاحب کی ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں حکومت مخالف تحریک پر اتفاق نہ ہو سکا۔ تفصیلات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے وفد نے اسد قیصر صاحب کی قیادت میں مولانا فضل الرحمان صاحب سے ملاقات میں گزشتہ روز کی جانے والی قانون سازی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد قیصر کی سربراہی میں 3 رکنی وفد ملاقات کے لیے اسلام آباد میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی رہائش گاہ پہنچا۔ وفد میں وکیل فیصل چودھری اور آخوند زادہ حسین یوسفزئی موجود تھے۔ ملاقات میں حکومت کی جانب سے کی جانے والی گزشتہ روز کی قانون سازی کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات کے بعد پی ٹی آئی کے وکیل فیصل چودھری نے میڈیا سے گفتگو کی، جبکہ اسد قیصر صاحب بات کیے بغیر ہی روانہ ہو گئے۔ فیصل چودھری نے کہا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور ہم حکومت قانون سازی کے خلاف ایک جیسا موقف رکھتے ہیں۔ جو قانون سازی کی گئی ہے ہم دونوں اپوزیشن جماعتیں اسے غلط قرار دے رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ آج جس طرح سے آئینی بینچ بنایا گیا یہ سپریم کورٹ پر حملہ ہے۔ بانی پی ٹی آئی نے بھی آج ملاقات میں آئینی ترمیم اور آئینی بینچ جیسے اقدامات کو عوام اور عدلیہ پر حملہ قرار دیا۔ فیصل چودھری نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کا ماننا ہے کہ اگر ان ترمیم کو مان لیا گیا تو یہ ایکسٹینشن مافیا عوام کو چیونٹیوں کی طرح کچلے گا۔ انہوں نے بتایا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے آئینی ترمیم اور قانون سازی اور اگلے لائحہ عمل پر بات ہوئی ہے اور میں یہاں پر بانی پی ٹی آئی کا کوئی پیغام لے کر نہیں آیا تھا۔ صحافی کے سوال پی ٹی آئی اور جے یو آئی مل کر تحریک چلا سکتے ہیں؟ اس پر جواب دیتے ہوئے فیصل چودھری نے کہا کہ سیاسی کمیٹیاں مل کر آئندہ کے لائحہ عمل کو طے کریں گی، مگر ابھی تو کچھ وقت لگے گا۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔